7 गुना बड़े दुश्मन को ललकारा करता था। एक आज का दौर है कि हम पैरों में गिरे पड़े हैं, हम सरेंडर कर चुके हैं, हमारी अपनी दवाई है, उसका इस्तेमाल हमारे ऊपर किया जा रहा है। क्योंकि जनरल आसिम मुनीर ने जो नुकसान पाकिस्तान को पहुंचा दिया वो तो मोदी खुद आ जाए तो नहीं पहुंचा सकता, मोदी पाकिस्तान का आर्मी चीफ लग जाए तो वो नुकसान नहीं पहुंचा सकता। तो ये क्या बात है? क्या इजराइल पाकिस्तान का नेबरहुड पे आ रहा है और क्या इजराइल पाकिस्तान का नेबर बन जाएगा इफ देयर इज अ रेजीम चेंज इन ईरान? बलोचिस्तान के अंदर मुदाखलत करने की पोजीशन रखेगा। पाकिस्तान के लिए इस्राइल की जानिब से एक बहुत बड़ा थ्रेट है। कहा जा रहा है, इस्राइल के वज़ीर की तरफ से यह बयान सामने आ रहा है कि पाकिस्तान को एटॉमिक पावर बनने देना हमारी बहुत बड़ी गलती। ईरानी मीडिया का दावा है कि ईरान के आर्मी चीफ मोहम्मद बघेरी की लोकेशन पाकिस्तानी फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने लीक की। वो दौर था जब पाकिस्तान आंखों में आंखें डाल के अपने से 7 गुना बड़े दुश्मन को ललकारा करता था। एक आज का दौर है कि हम पैरों में गिरे पड़े हैं, हम सरेंडर कर चुके हैं, हमारी अपनी दवाई है, उसका इस्तेमाल हमारे ऊपर किया जा रहा है। क्योंकि जनरल आसिम मुनीर ने जो नुकसान पाकिस्तान को पहुंचा दिया वो तो मोदी खुद आ जाए तो नहीं पहुंचा सकता, मोदी पाकिस्तान का आर्मी चीफ लग जाए तो वो नुकसान नहीं पहुंचा सकता। तो ये क्या बात है? जब कोई गैर मकबूल शख्स ऊपर बैठा होता है तो वो अपने आप को मकबूलियत दिलाने के लिए कोई बड़ी जंग का पंगा शुरू कर सकता है। भारत इस टाइम दुनिया की तीसरी या चौथी बड़ी मईशत बन चुका है। भारत इस टाइम टेक ऑफ के लिए तैयार है। अरब ममालिक से लेकर, यूरोप से लेकर, अमेरिका से लेकर, बरतानिया से लेकर हर मुल्क भारत में सरमायाकारी कर रहा है। जंग भारत को सूट नहीं करती। भारत तरक्की करके चीन से मुकाबला करने जा रहा है, पाकिस्तान को वो किसी खातिर में ही नहीं लाता। मेरा ख्याल है कि जितना प्लांट ये शख्स है भारत के आगे लेटा हुआ है, जिस तरह शरीफ खानदान है, मैंने आपको बताया अभी कि नवाज शरीफ और मरियम तो गुंगे हो गए हैं जब से ये हुआ है। तो शरीफ खानदान की हुकूमत है, इतनी प्लांट, इतनी कंप्रोमाइज्ड हुकूमत है, भारत को क्या मसला है? मैं आपको ये बता रहा हूँ कि जनरल आसिम मुनीर के बारे में आलमी एजेंसीज की ये कंसेंसस है जो अब तक हमें समझ आया है कि ये बंदा ज़हनी तौर पे स्टेबल नहीं है। पाकिस्तान के लिए इस्राइल की जानिब से एक बहुत बड़ा थ्रेट है। कहा जा रहा है, इस्राइल के वज़ीर की तरफ से यह बयान सामने आ रहा है कि पाकिस्तान को एटॉमिक पावर बनने देना हमारी बहुत बड़ी गलती। क्या इजराइल पाकिस्तान का नेबरहुड पे आ रहा है और क्या इजराइल पाकिस्तान का नेबर बन जाएगा इफ देयर इज अ रेजीम चेंज इन ईरान? हाइपोथेटिकल ऑफेंसिव क्वेश्चन कर रहा हूं, हाइपोथेटिकल एंड ऑफेंसिव क्वेश्चन कर रहा हूं। देखिए, इस चीज को आप ज़हन में रखें। इस वक्त की जो पोजीशन ये है कि इजराइल जो है वो बलोचिस्तान के अंदर मुदाखलत करने की पोजीशन रखेगा इफ देयर इज अ रेजीम चेंज। हाइपोथेटिकल बात कर रहा हूं, इफ देयर इज अ रेजीम चेंज, हाइपोथेटिकली स्पीकिंग। सो ये पाकिस्तानियों को थोड़ा सा इस पे थोड़ा केयरफुल रहना चाहिए। और मेरा ख्याल ये है, मैं आई कैन स्पेकुलेट, आई कैन नॉट से यस और नो, इजराइल को रोकना चाहिए। और अगर इजराइल को नहीं रोका जाता और इजराइल ईरान के ऊपर कंप्लीट अपनी मर्जी से रजीम चेंज करवा लेता, गो के अमेरिकन ने कहा है कि देयर विल नॉट बी रजीम चेंज, दी स्ट्राइक्स इन ईरान वाज नॉट रजीम चेंज, इजराइल चाहता है रजीम चेंज हो। देखिए, बीबी नेतन्याहू की 2 बड़ी ख्वाहिशात थी। एक तो इजराइल के ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम पे हमला हो, अमेरिका ने वो कर दिया। ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम पे हमला हो और अमेरिका ने वो कर दिया, और बीबी नेतन्याहू खुश है इस चीज के ऊपर कि थैंक यू आपने ये हमला कर दिया है। कल आपने देखा होगा कि पूरे के पूरे जो वहां पे हो रहा था इजराइल के अंदर, तल अवीव के अंदर डिजिटल बोर्ड्स वगैरह लगे हुए थे। लेकिन ये अब सवाल हमें बनता है कि अगर वहां पे रजीम चेंज हो गया तो इजराइल बलोचिस्तान में बहुत कुछ कर सकेगा। बलोचिस्तान जो है दैट विल नॉट बी सेफ प्लेस, बलोचिस्तान विल नॉट बी सेफ प्लेस। ये इस चीज को थोड़ा रियलाइज करें। बलोचिस्तान जो है ना वो एक पुरअमन जगह मजीद नहीं रहेगी। ये पाकिस्तानियों को इसकी फिक्र होनी चाहिए, क्योंकि इजराइल तो आपके नेबरहुड में बैठ जाएगा, रजीम चेंज हो जाएगा, प्रो इजराइल अगर गवर्नमेंट आ जाती है, वहां पे कुछ ऐसे लोग आ जाते हैं जो इस वक्त मौजूदा एंटी सिस्टम के खिलाफ हैं, इसके वो अगर खिलाफ हैं तो ये चीजों को थोड़ा समझने की जरूरत है। मैं इस चीज को बार बार जो मैंने थोड़ा स्टडी किया कि इंडिया जो है एक तरफ होगा आपके, इंडिया ऑन वन साइड, इजराइल ऑन अदर साइड, इंडिया ऑन वन साइड, इजराइल ऑन अदर साइड। 2 आपके जो नेबर कंट्रीज हैं, ईरान इंडिया के साथ तो पहले ही नहीं बनती, इंडिया के साथ तो पहले ही नहीं बनती, तो फिर क्या होगा भाई, आगे क्या होगा, हम किधर जाएंगे? ये हमारे लिए बड़े इंपॉर्टेंट सवाल हैं। इन सवालों को स्टडी करना, समझना, दैट मेक्स अ लॉट ऑफ सेंस। ये इसकी बहुत ज्यादा सेंस बनती है, आपको पता है इस चीज का, ठीक है जी। सो हमें इस चीज को थोड़ा सा इस मजाज से देखने की जरूरत है कि हमें हमारे बॉर्डरिंग एरिया में
اگر ایران میں رجیم چینج ہو جاتا ہے تو we will be in trouble. ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ What should Pakistan do? Pakistan is supporting diplomatically and politically to the Iranians. ہم کسی جنگ کا حصہ نہیں بننا چاہتے. Neither we can afford, nor it is our war, nor ہمیں اس چیز کا مسئلہ نہیں ہے. میرا خیال ہے کہ پاکستان اس وقت امریکہ کو یہ ایڈوائز کر رہا ہے کہ آپ تھوڑا سا معاملات کو انگیج کریں. ٹھیک ہے، آپ تھوڑا سا ڈپلومیٹک سولوشن کی طرف جائیں. اور آپ نے اگر رجیم چینج کیا تو پاسبلٹی ہے کہ اٹ ول بی another سیریا, اٹ ول بی another عراق. ایرانی میڈیا کا دعویٰ ہے کہ ایران کے آرمی چیف محمد بگھیری کی لوکیشن پاکستانی فیلڈ مارشل عاصم منیر نے لیک کی تھی. یہ تصویریں دیکھیے 27 مئی 2025 کی ہیں جب پاکستانی فیلڈ مارشل عاصم منیر ایران دورے پر پہنچا تھا. منیر نے تہران میں جنرل اسٹاف مکھیالے کا دورہ کیا تھا. منیر کے ارادوں سے بے خبر ایران نے اس کا زوردار سواگت بھی کیا تھا. اس دوران منیر نے ایرانی سشستر بلوں کے چیف آف اسٹاف جنرل محمد بگھیری سے بھی ملاقات کی تھی. اس ملاقات میں سیما سرکشا، چھیتری استھرتا اور سینیہ سہیوگ جیسے مدوں پر چرچا ہوئی تھی. لیکن اس وقت کسی کو ذرا بھی اندازہ نہیں تھا کہ یہ تصویریں اور یہ منیر کا دورہ کچھ ہی ہفتوں میں رہسیہ اور سازش کا چہرہ بن کر سامنے آ کھڑے ہوں گے. ہم ایسا کیوں کہہ رہے ہیں اسے سمجھنے کے لیے یہ دو تصویریں دیکھیے. پہلی تصویر تب کی ہے جب منیر ایران کے آرمی چیف محمد بگھیری سے مل رہا تھا، جبکہ دوسری تصویر اس گھڑی کی ہے جو منیر نے محمد بگھیری کو تحفے میں دی تھی. ایرانی میڈیا میں دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ یہ گھڑی محض ایک لگژری ایکسیسریز ہی نہیں تھی، بلکہ یہ ایک GPS بیکن سے لیس ڈیوائس تھی جس سے اسے پہننے والے شخص کی ہر گتیویدھی، اس کی ہر لوکیشن کو ٹریس کیا جا سکتا تھا. دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ منیر نے یہ گھڑی بگھیری کو بہت سوچ سمجھ کر گہری سازش کے تحت گفٹ کی تھی. It will be another Libya, it will be another Yemen maybe. So be careful. میرا خیال ہے کہ پاکستان اس حوالے سے بتا رہا ہے. تو اس چیز کو یہ دیکھیں، انڈیا کو تو کوئی فرق نہیں پڑتا. انڈیا کو تو دیکھیں اگر اب پرو اسرائیل رجیم از ان ایران if this war continues. اب دیکھیں نا، ایرانی جو فارن منسٹر ہے he is in Moscow. ایرانی فارن منسٹر is in Moscow. یاد رکھیں to take an advice کہ کیا کریں. جو ڈونلڈ ٹرمپ نے ان کے لیے پنڈورا باکس کھول دیا ہے کہ اگر اٹیک نہیں کرتے تو کریڈیبلٹی ختم ہو جاتی ہے، اٹیک کرتے ہیں تو کمپلیٹ انہیلیشن ہو جائے گی، تباہی و بربادی ہوگی. وہاں تباہی و بربادی کے چانسز زیادہ ہیں. ہمارے وہ دوست جو ان چیزوں کو تھوڑا سمجھتے ہیں they must understand these realities کہ اگر if it continues this way یہ چیزیں ایسے ہی چلتی رہیں تو ہماری تو وہ جسے کہتے ہیں نا دڑن تختہ ہو جائے گا. میں سچی بات بتا رہا ہوں آپ. سو ہمیں بہت کیئرفلی اپنے کارڈز کھیلنے ہیں. مڈل ایسٹ we are basically the immediate neighbors of the Middle East. So جو اس وقت پاکستان کی وہ جو ہے نا پوزیشن ہے، وہ جو پاکستان کی پوزیشن ہے اس وقت، وہ پوزیشن بڑی کلیئر ہے کہ ہمیں مڈل ایسٹرن ممالک کے ساتھ مل کے ایک سافٹ سپورٹ امریکہ کو دینی چاہیے اور امریکہ کے ساتھ رابطے میں رہنا چاہیے، نہ کہ ہم ان چیزوں میں پڑ جائیں اور ہم اس کو اسلامک کارڈ کھیلیں اور یہ کارڈ وہ کھولیں. یہ اسلامک کارڈ ہمیں سوٹ نہیں کرتا. جن لوگوں کو نہیں پتا میں ان کو تھوڑا سا بتا دوں. کئی لوگ ہوتے ہیں ہمارے جذباتی لوگ ہیں نا، ٹرسٹ می ہمارے لوگ بڑے جذباتی ہیں، وطن سے محبت کرتے ہیں، پیار کرتے ہیں، یہ نہیں ہے کہ کوئی ایسی بات ہے، لیکن پھر بھی جذباتی ہو جاتے ہیں اور وہ سمجھتے ہیں کہ نہیں یار ہم نے تو جو بس وہ جسے کہتے ہیں نا ہر لحاظ میں ہمیں اسٹینڈ لینا ہے اور کرنا ہے اور اس طرح کی چیزیں. سو مجھے جب میں اس کو دیکھتا ہوں تو میں دیٹس واٹ آئی سے رجیم چینج کے لیے آپ کو بہت زیادہ خون خرابہ کرنا ہوگا. اسرائیل خون خرابہ کرنے کے لیے تیار ہے. اس کی وجہ یہ ہے ایک اسرائیل کا یار فوجی نہیں مرا ابھی تک. ایرانینز کے تو انہوں نے ٹاپ جنرل 5 منٹوں میں فائر کر. آپ ہم سے جڑا رہنا چاہتے ہیں تو کرپیا ویڈیو کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور سبسکرائب کیجئے. دھنیہ واد.